वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त दोबारा हम करबला मोहल्ला में यहाँ पे मौजूद हैं और ये बड़ी अजीम ज़ियारत आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। ये शहज़ादा अली अकबर सरकार का ये मुकाम शहादत है, जो शबीए मुस्तफ़ा हैं और जो जिगरे मुस्तफ़ा हैं, जो सरकार के सीने की ठंडक हैं, सरकार के लख्त जिगर हैं और ये हम सब के ईमान का हिस्सा हैं। आपकी इस जगह पे शहादत हुई और ये एक अजीम बारगाह में इस वक्त हाज़िर हैं। अल्लाह करीम इन मसूमीन के सदक़े से हम सब के हाल पे रहम फरमाए और हम सब की जो इतने सगीरा कबीरा गुनाह है उसकी माफ़ी अता फरमाए। पूरी दुनिया में इस वक्त जिस जगह पे भी हमें नसीबी टीवी के तवस्सुल से लोग देख रहे हैं, इस मुकाम की ज़ियारत करें। अल्लामा साजिद साहब भी हमारे साथ हैं, इन्होंने भी माशाअल्लाह लम्हा बलम्हा हमें बड़ा अच्छा गाइड किया यहाँ पे। इनसे भी मुख्तसरन हम पूछेंगे इस मुकाम के बारे में कि इनके क्या व्यूज़ हैं। ये ख़ास सरकार की बारगाह है, इस दर से कोई आज तक खाली नहीं गया। ये वो दर है जिस दर के चक्कर जबरील अमीन ने काटे और आज तक लग रहे हैं। ये अर्श मोहल्ला पे भी इस दर की फजीलत आला वाला है और इस फर्श पर भी खुदा ने देखे कैसी शानें अता फरमाई हैं इस ख़ानदान को। मैं आपको अल्फाज में यहाँ की रूहानियत का आलम नहीं बयान कर सकता। दुआ करता हूँ कि अल्लाह आप सबको यहाँ की हाज़िरी की तौफीक अता फरमाए। अब चल के आएँ और इस जन्नत में आके अपनी सांसों को मुअत्तर करें, अपनी रूह की ताजगी इसमें आके यहाँ पे महसूस करें। अल्लामा साहिद साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं कि इस मुकाम के बारे में मुख्तसरन आप क्या फरमाते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह। आप इस मुकाम के बारे में, क्योंकि आपको 8 साल यहाँ पे गुजरे आपके और आप माशाल्लाह यहाँ पे मुदर्रिस भी हैं और तालीम भी हासिल कर रहे हैं और आपके पास हिस्ट्री है और एक आप मुहिब्बे अहले बैत हैं, आप ग़ुलाम अहले बैत हैं और आपके सीने में पंजतन पाक की मोहब्बत है। इसके मुतल्लिक आप मुख्तसरन क्या बयान फरमाएंगे हमारे व्यूवर्स के लिए। तमाम अपने देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम करबला के मैदान में मौजूद हैं। करबला इमाम हुसैन की आमद से पहले इसका नाम करबला था, लेकिन जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम यहाँ पे तशरीफ़ लाए और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत हुई, उसके बाद ये करबला नहीं रहा बल्कि करबला मुअल्ला बन गया। इस कायनात के अंदर 2 मुअल्ला हैं, एक अर्श मुअल्ला है, एक करबला मुअल्ला है। ये करबला मुअल्ला ऐसे नहीं बना, यहाँ पे हुसैन इब्न अली ने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। और जिस जगह पे हम खड़े हुए हैं इस वक्त, ये वो मकाम है कि जहाँ पे इमाम हुसैन के 18 साल के जवान बेटे की शहादत हुई। 18 साल के जवान बेटे को कुर्बान करना दीन पे आसान नहीं है, लेकिन इस दीन पे खिदमत थी हुसैन इब्न अली की। ये दीन इस्लाम जो है वो हम तक पहुँचा है पाक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में। उनके तवस्सुल से वो इस दीन को लेकर आए। फिर उस वक्त ऐसा आ गया कि दीन के ऊपर मजाक उड़ाया जाने लगा। अब हुसैन इब्न अली ने दीन की हिफाजत करने के लिए 28 रजब को मदीना को छोड़ा, 2 मुहर्रम को इस करबला के मैदान में पहुँचे, 7 मुहर्रम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे पानी बंद हो गया और 10 मुहर्रम का दिन चढ़ा तो मज़लूम करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने असहाब को पहले भेजा है। यहाँ पे ये सवाल पैदा होता है कि क्या अपनी औलाद से मोहब्बत करते थे इसलिए असहाब को पहले भेज रहे थे। इसका जवाब ये है, ऐसी बात नहीं है, बल्कि करबला में मर जाना आसान था, ज़िंदा रहना मुश्किल था। इसलिए मुश्किल काम इमाम हुसैन ने खुद अपने ज़िम्मा लिया है। अपने असहाब को, अपने अंसार को पहले कुर्बान किया है ताकि वो जल्दी जाकर जन्नत में उनके बाबा से हौज़ कौसर सैराब फरमाएँ, पाक पैगम्बर से हौज़ कौसर का जाम नोश फरमाएँ। लेकिन जो जितनी देर ज़िंदा रहा उसने उतनी ज़्यादा मुश्किलात देखी हैं। असहाब चले गए, जब औलाद की बारी आई तो औलाद में सबसे पहले शहीद जो हैं वो जनाब अली अकबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जनाब अली अकबर को भेज रहे थे तो सबसे मुश्किल तरीन मरहला था इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए कि अपने जवान बेटे को, जिसको कई अरसे तक दुआ मांगते रहे कि अल्लाह मुझे नाना की शक्ल वाला बेटा अता फरमाए,
کہ جب بھی میں اپنے نانا سے کی زیارت کا مشتاق ہوں، اس کو دیکھنا چاہوں تو میں اپنے بیٹے کو دیکھ لوں۔ تو اللہ نے جناب علی اکبر عطا فرمایا، اور جب امام حسین علیہ السلام جناب علی اکبر کو میدان کی طرف بھیج رہے تھے تو اس وقت کئی مرتبہ بھیجا ہے میدان کی طرف، پھر واپس بلا لیتے تھے، پھر بھیجتے تھے، پھر واپس بلا لیتے تھے۔ ایک مرتبہ بھیجا اور ساتھ پیچھے پیچھے چل رہے تھے، تو علی اکبر علیہ السلام نے محسوس کیا کہ میرے پیچھے کوئی آ رہا ہے۔ جب پیچھے مڑ کے دیکھا تو ضعیف باپ ہے، کمر پہ ہاتھ ہے، اور آہستہ آہستہ سے آواز دے رہے، علی اکبر تھوڑی دیر کے لیے رک جاؤ۔ جناب علی اکبر گھوڑے سے اترے، بابا خود ہی بھیجا ہے، پھر واپس بلا رہے ہیں۔ تو فرمایا علی اکبر کاش تیرا جوان بیٹا ہوتا اور تو اسے موت کی طرف بھیجتا، تو پھر میں پوچھتا علی اکبر جوان بیٹوں کو موت کی طرف کیسے بھیجتے ہیں۔ جناب علی اکبر آئے ہیں، پہلے حملے میں 120 لعینوں کو فنار کیا ہے، پھر واپس آئے ہیں، بابا اگر ایک گھونٹ پانی کا مل جائے تو شامیوں کو شام پہنچا دوں گا، کوفیوں کو کوفہ پہنچا دوں گا۔ مظلوم کربلا نے فرمایا میرے بیٹے زین سے زمین پہ آ۔ جناب علی اکبر گھوڑے سے اترے ہیں، مظلوم کربلا نے کہا کہ اپنے منہ میرے منہ پہ رکھ۔ جناب علی اکبر نے منہ کے اوپر منہ رکھا ہے اور پھر تڑپ کے پیچھے ہٹ گئے ہیں، رو کے فرماتے ہیں بابا آپ کی زبان مبارک تو میری زبان سے بھی زیادہ خشک ہے۔ پھر جناب علی اکبر علیہ السلام زین پہ سوار ہوئے، پھر آئے اور 80 لعینوں کو فنار کیا۔ ایک ملعون نے جناب علی اصغر کے سینہ میں برچھی کا حملہ کیا، برچھی کا لگنا تھا کہ جناب علی اکبر زین سے زمین پہ آئے ہیں۔ جیسے زین سے زمین پہ آئے، رو کے سلام کیا، السلام علیکہ یا ابتا، بابا میرا آخری سلام ہو۔ عزادارو جب آخری سلام پیش کیا ہے تو جناب امام حسین علیہ السلام جلدی سے میدان کی طرف آئے ہیں۔ جیسے ہی مظلوم کربلا میدان کی طرف آئے اور دیکھا کہ جناب علی اکبر کا ایک ہاتھ سینے پہ ہے، رو کے فرمایا بیٹا پہلے دونوں ہاتھوں سے سلام کرتے تھے، آج ایک ہاتھ سے سلام کیوں کر رہے ہیں؟ تو کہنے لگے بابا جس ملعون نے میرے سینے میں برچھی ماری ہے اس نے برچھی میرے سینے میں توڑ دی ہے، اور جاتے ہوئے یہ کہہ رہا تھا میں دیکھوں گا حسین کتنا بڑا صابر ہے، جب جوان بیٹے کے کلیجے سے برچھی کا پھل نکالے گا۔ عزیز و مولا حسین علیہ السلام نے برچھی کا پھل جب نکالا ہے تو تنہا برچھی نہیں، علی اکبر کا کلیجہ بھی باہر آیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دعا کرتے ہیں کہ خالق کائنات جناب علی اکبر کی جوانی کے صدقے میں ہمارے تمام سننے والے اور موجودین تمام احباب کے جوانوں کو صحت و سلامتی عطا فرمائے، ان کی جوانیوں کو سلامتی عطا فرمائے اور ان کے گھروں کو شاد اور آباد فرمائے۔ پروردگار عالم جو ہمارے دیکھنے والے اس وقت ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں اور دعائیں کا کہہ رہے ہیں، پروردگار عالم ان کی تمام دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ان سب کو بھی ان پاک مقامات کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے۔ انہی الفاظ کے ساتھ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ تھے ساجد صاحب، علامہ صاحب آپ نے بھی کافی تفصیل بیان فرمائی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ حیدر کا در ہے، اور جو ان کی نسبت میں آ گیا ہے اصل میں اس کا ایمان کامل ہے۔ آپ در پنجتن پہ آئیں، یہاں پہ آ کے روح کی تسکین کو پائیں۔ اللہ کریم آپ سب کی حاجات و مناجات اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور دربار عالیہ قادریہ نصیب آباد شریف کا یہ فیضان پوری دنیا میں اسی طرح اس وقت لوگ دیکھ رہے ہیں۔ نصیبی ٹی وی کے لیے بھی دعا کریں، اور دیگر جتنے ٹیم یہاں پہ موجود ہیں ان کی حاضری قبول ہو جائے اس کے لیے بھی دعا فرمائیں۔ اللہ کریم ہم سب کی حاضری قبول فرمائے۔ مجھے کربلا محلہ سے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔